नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो सूरत यासीन की एक आयत के हवाले से है। वजअलना मिन बैनि ऐदीहिम सद्दन व मिन खल्फिहिम सद्दन फ़अग़शयनाहुम फ़हुम ला युबसिरून के हवाले से है, जो कि सूरह यासीन की आयत नंबर 9 है। इंशाअल्लाह ताला इसका मुकम्मल वजीफा आपसे जिक्र करूंगी और इसके हवाले से इंशाअल्लाह ताला क्या इसके फजाइल हैं वो भी आपसे जिक्र करूंगी। वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनिएगा, क्योंकि इसके हवाले से फरमाया जाता है कि जब फरिश्तों ने सूरत यासीन को सुना तो आपने फरमाया कि खुशहाली उस उम्मत के लिए जिस पर ये कुरान उतारा जाएगा, खुशहाली है इन दिलों के लिए जो इसको उठाएंगे, और खुशहाली है इन जबानों के लिए जो इसकी तिलावत करेंगे। तो सूरह यासीन जो है, इसको अल्लाह ताला ने आसमान और जमीन पैदा करने से भी 1000 वर्ष पहले अल्लाह ताला ने इसको पढ़ा था। पढ़ने के बाद अल्लाह ताला ने इसको जो है वो फरिश्तों को जो सुनाया, तो उन्होंने आगे से कहा कि खुशहाली उस उम्मत के लिए जो इसको पढ़ें और इसके जरिया से मदद तलब करें। तो आपने इंशाअल्लाह ताला इस पर अमल करना है, और इसकी जो फजीलत है मुकम्मल वो भी आपसे जिक्र करती हूँ, और इस आयत के हवाले से वजीफा आपने किस तरह से करना है वो भी आपसे जिक्र करूंगी। उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल का बटन आ रहा है उसको जरूर प्रेस करें, और ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन करें, ताकि हर मेरी आने वाली नई वीडियो आपके पास पहुंचती रहे। आज का वजीफा सूरतुल यासीन की एक आयत है। फजअलना मिन बैनि ऐदीहिम सद्दन व मिन खल्फिहिम सद्दन फ़अग़शयनाहुम फ़हुम ला युबसिरून के हवाले से है। बहुत ही प्यारा सा और खूबसूरत सा वजीफा है। सूरत यासीन के बहुत से फजाइल हैं, बहुत सी इसकी फजीलतें जो है वो वारिद हुई हैं हदीस मुबारका में, रिवायात में, कि हर चीज के लिए एक दिल हुआ करता है। जैसे हर इंसान के लिए एक दिल है, तो इसी तरह से कुरान शरीफ का दिल जो है वो सूरत यासीन है। जो भी शख्स सूरह यासीन को पढ़ता है तो हक ताला शानो इसके लिए 10 कुरानों का सवाब जो है वो लिख लेते हैं। एक मरतबा पढ़ने से आपको 10 कुरान शरीफ पढ़ने का सवाब जो है वो इनायत फरमाया जाता है। एक और रिवायत में आता है कि हक ताला शानो ने, अल्लाह ताला ने सूरह यासीन को आसमान और जमीन पैदा करने से 1000 वर्ष पहले जो है वो पढ़ा। जब फरिश्तों ने सूरह यासीन को सुना तो कहने लगे कि खुशहाली है उस उम्मत के लिए जिन पर यह कुरान उतारा जाएगा, और खुशहाली है उन दिलों के लिए जो इसको उठाएंगे यानी याद करेंगे, और खुशहाली है इन जबानों के लिए जिसकी तिलावत करेंगे। यानी कि इसका एक एक हर्फ, हर हर हर्फ जो है वो खुशहाली का बायस है। आज हमारी बर्बादियां जो है वो इसलिए हैं कि हमने कुरान करीम को तो रख दिया ताकों में, और हम भाग पड़े गैरुल्लाह के लिए, गैरुल्लाह के पीछे हम भाग पड़े कि हम उनसे मदद तलब करें। नाउज़ु बिल्लाह। अगर कोई भी शख्स सूरह यासीन को सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की रजा के वास्ते पढ़ता है, हदीस मुबारका में आता है कि इसके पहले सब गुनाह मुआफ हो जाते हैं। एक और रिवायत में आता है कि सूरह यासीन का नाम तौरात में मुनइमा है, कि अपने पढ़ने वाले के लिए दुनिया और आखिरत की भलाइयों पर मुश्तमिल है, और ये दुनिया और आखिरत की मुसीबतों को दूर फरमाती है। एक और रिवायत में आता है कि ये आखिरत के हौल को दूर करती है। इस सूरा का नाम जो है वो राफिया और खाफिजा भी है, यानी मोमिनों के रुतबे बुलंद करने वाली और काफिरों को पस्त करने वाली। एक रिवायत में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरा दिल चाहता है कि सूरह यासीन मेरे हर उम्मती के दिल में हो। एक रिवायत में आता है कि जो शख्स सूरह यासीन को पढ़ता रहा और इस दिन वो मर गया तो वो शहीद मरा। एक रिवायत में आता है कि जो शख्स सूरह यासीन को पढ़ता है तो उसकी मगफिरत कर दी जाती है, और अगर कोई शख्स सूरह यासीन को भूख की हालत में पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसको सैर फरमा देते हैं। जो रास्ता गुम हो जाने की वजह से पढ़ता है तो उसको अल्लाह ताला रास्ता बहम फराहम कर देते हैं। जो शख्स जानवर के गुम हो जाने की वजह से पढ़ता है या किसी और चीज के गुम हो जाने की वजह से पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसकी वो चीज उसको मिलवा देते हैं। जो किसी मुश्किल में पढ़ता है मुश्किल आसान हो जाती है। अता बिन अबी रबाह रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद मुबारक पहुंचा कि
کہ جو شخص سورہ یاسین کو شروع دن میں پڑھے تو اس کی تمام دن کی حوائج، تمام دن کی حاجات کو اللہ تعالیٰ قبول فرماتے ہیں۔ تو آپ نے جیسے ہی سورج دن جو ہے وہ شروع ہو، فجر کی نماز کے بعد، اشراق کے بعد، چاش کے بعد آپ نے اس کو پڑھنا ہے۔ کوشش یہ کرنی ہے کہ صبح میں ہی پڑھ لیں، اگر آپ کو ٹائم نہیں ملا تو آپ دن میں بھی کسی وقت پڑھ سکتے ہیں، لیکن اس حدیث مبارکہ کی وجہ سے کہ شروع دن میں ہی اگر آپ اس کو پڑھیں تو انشاءاللہ اس کا نور بھی آپ کو، اس حدیث کا نور بھی آپ کو حاصل ہوگا۔ انشاءاللہ آپ نے اس کو پڑھنا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم سے آغاز کرنا ہے اور آپ نے یاسین سے آپ نے شروع کرنا ہے۔ جب آپ اس کی یہ آیت جو ہے وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ صَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ صَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ پر جب آپ پہنچیں گے تو آپ نے اس آیت کو 33 مرتبہ پڑھنا ہے، اور آپ نے اپنی اس پریشانی کے حوالے سے، اس حاجت کے حوالے سے، اس مراد کے حوالے سے آپ نے خیال کرنا ہے۔ اگر دشمن کے حوالے سے کرتے ہو تو دشمن کے حوالے سے بھی آپ خیال کر سکتے ہیں۔ تو آپ نے ان مقاصد کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے، کیونکہ اس کا مطلب ہے ہم نے ایک دیوار ان کے آگے کھڑی کر دی ہے اور ایک دیوار ان کے پیچھے، ہم نے انہیں ڈھانک دیا ہے، اب انہیں کچھ نہیں سوجھتا۔ تو آپ نے یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ بے شک میرا اللہ ہی ہے جو میری مشکلات کے آگے پیچھے دائیں بائیں دیواریں کھڑی کر سکتا ہے، اور اللہ پاک آپ کی مشکلات کو ختم فرمائیں گے، آپ کے قریب نہیں آنے دیں گے۔ آپ کے جو بھی مسائل ہیں اللہ کے حکم سے اللہ تعالیٰ ان کو حل فرما دیں گے۔ مقرری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب بادشاہ یا دشمن کا خوف ہو تو اس کو چاہیے کہ سورہ یاسین پڑھے تو خوف بھی ختم ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ فرمایا جاتا ہے کہ سورہ یاسین کو اگر پڑھا جائے اور اس کے بعد کوئی دعا کی جائے تو اللہ تعالیٰ وہ دعا بھی فوراً سے قبول فرما لیتے ہیں۔ تو آپ نے اول و آخر دوشی پڑھ کر آپ نے اس سورہ کو جو ہے وہ پڑھنا ہے، سٹارٹ کرنا ہے۔ جب اس کی آیت نمبر 9 پر آپ نے پہنچنا ہے تو اس کو آپ نے 33 مرتبہ پڑھنا ہے۔ وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ صَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ صَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ، اس کو آپ نے پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ اس کے بعد آپ اللہ سے جو بھی دعا مانگیں گے اللہ تعالیٰ آپ کی وہ دعا قبول فرمائیں گے، آپ کی پریشانیاں ختم فرمائیں گے، آپ کی مشکلات اللہ کے حکم سے ختم ہوں گی، کیونکہ یہ 100% گارنٹی والا وظیفہ ہے، کیونکہ حدیث مبارکہ میں اس کے حوالے سے ہے کہ جو شخص اس کو پڑھتا ہے تو اس کی حاجات قبول ہوتی ہیں۔ سورہ یاسین کے حوالے سے، اور ہر آیت جو ہے وہ اپنے آپ میں پورا ایک وظیفہ ہے، ہر آیت اپنے آپ میں مکمل طور پر جو ہے وہ آپ کے لیے راہ ہدایت ہے۔ اگر آپ اس پر چلتے ہیں، اس پر عمل کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو راہ ہدایت نصیب فرماتے ہیں، آپ کی مشکلات کو ختم فرماتے ہیں۔ تو اسی طرح سے انشاءاللہ آپ کی مشکلات کے، آپ کی پریشانیوں کے آگے دیوار بن جائے گی، اللہ تعالیٰ آپ کے قریب نہیں آنے دیں گے۔ اور جو شخص اس کو، کیونکہ اکثر جو میرے سبسکرائبر ہیں وہ پوچھتے ہیں کہ ہم اس کو کنٹینیو رکھ سکتے ہیں، روزانہ پڑھ سکتے ہیں، تو بے شک پڑھیں آپ، کیونکہ یہ حدیث ہے، حدیث مبارکہ میں ہے کہ قرآن کریم کی جو آیت سورہ یاسین ہے، قرآن کریم کی جو سورہ ہے سورہ یاسین، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرا دل کرتا ہے میرے ہر امتی کے دل میں ہو یہ، یعنی ہر امتی اس کو پڑھنے والا ہو۔ اور فرشتوں نے بھی کہا کہ خوشحالی ہے ان لوگوں کے لیے جو اس کی تلاوت کریں، تو کیوں نہیں آپ اس کو روزانہ پڑھیں گے؟ آپ اس کو روزانہ پڑھیں۔ اللہ پاک نے زمین و آسمان پیدا کرنے سے 1000 برس پہلے اس کی جب تلاوت کی تو فرشتوں نے کہا کہ خوشحالی ہوگی۔ تو آپ خود سوچیں اگر آپ اس کو پڑھتے ہیں، آپ اس کے ذریعے سے اللہ سے مدد طلب کرتے ہیں تو آپ کی زندگی میں کتنی خوشحالیاں ہوں گی، آپ کی پریشانیاں کس طرح سے اللہ پاک حل فرمائیں گے۔ تو آپ ضرور اس کو وظیفہ بنائیے، اپنی زندگی کا حصہ بنائیے، جو بھی آپ سے عمل ذکر کیے جاتے ہیں ان کو غور اور توجہ سے سنا کریں، تاکہ اللہ کریم آپ پر اپنی مہربانیاں فرمائیں، آپ پر اپنی کرم نوازیاں فرمائیں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔